बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो बंदा आज़ान सुनने के फ़ौरन बाद ये तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह उस बंदे की दिल की मुराद को उसी वक्त पूरा करता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। मोहतरम नाज़रीन, नमाज का वक्त सिर्फ इबादत नहीं, बख्शिश और कामयाबी हासिल करने का सुनहरी लम्हा है। ये काम हर मुसलमान के लिए लाजमी है। आज हम एक ऐसा रूहानी अमल लेकर हाजिर हुए हैं जो हर रोज़ आपके कानों में अल्लाह की तरफ से दिया जाने वाला बुलावा है। ये बुलावा आज़ान की सूरत में आता है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम में से बहुत लोग आज़ान की आवाज़ को सिर्फ एक ऐलान समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि आज़ान इंसान को अल्लाह की तरफ बुलाने वाला एक अजीम तरीन ज़रिया है, और यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह के फरिश्ते ज़मीन पर आते हैं और हर उस शख्स पर रहमत भेजते हैं जो इस आवाज़ पर कान धरता है। मोहतरम नाजरीन, अजान इस्लाम की वो पुकार है जो अल्लाह के घर से बुलंद होती है और हर मुसलमान को नमाज के लिए बुलाती है। अजान का वक्त बहुत ख़ास होता है क्योंकि ये वक्त अल्लाह की रहमत और कबूलियत का वक्त है। जब अजान की आवाज़ बुलंद होती है तो फरिश्ते इस आवाज़ को सुनते हैं और अल्लाह ताला के हुजूर इसकी इतला देते हैं। ये वो लम्हे होते हैं जब दुआ कबूल होने के करीब होती है। अजान जहां भी होती है, चाहे मस्जिद हो या किसी घर में, वहां बरकतें नाजिल होती हैं, दिलों को सुकून मिलता है और दिल अल्लाह की याद से भर जाता है। अजान का मतलब है अल्लाह की वहदानियत और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का ऐलान। ये एक अजीम पैगाम है जो हर मुसलमान के दिल में ईमान की ताकत ले आता है। अजान के बाद जो भी दुआ की जाती है वो अल्लाह ताला के यहाँ खास तौर पर कबूल होती है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि अजान के बाद मांगी गई दुआएं अल्लाह की खुशनुदी के बायस जल्द कबूल हो जाती हैं। अजान की बरकत से इंसान के गुनाह मुआफ होते हैं और अल्लाह की रहमत उस पर नाजिल होती है। अजान हमें वक्त की पाबंदी और नमाज की अहमियत का दर्स देती है और हर अजान की पुकार के साथ हमें अल्लाह के करीब होने की दावत मिलती है। नाजरीन, अजान के बारे में आपको एक रूहानी हकीकत बताते हैं कि जो शख्स अजान के वक्त मुकम्मल ध्यान से अजान को सुनता है और फिर वो मखसूस तस्बीह का अमल करता है जिसका हम आपको आज की इस मुफीद वीडियो में जिक्र करेंगे, तो अल्लाह ताला उस बंदे की मुराद को उसी वक्त पूरा करता है। उसे हर वो चीज़ खुशी खुशी देता है जो वो मांगता है। उसके रिस्क में कुशादगी कर देता है, उसके नसीब में दौलत लिख देता है, उसकी परेशानियां दूर हो जाती हैं और रूहानी बुलंदी अता होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अजान दी जाती है तो शैतान भागता है, और अजान मुकम्मल होने के बाद जो बंदा अजान का जवाब देता है और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है और ये मखसूस तस्बीह पढ़ता है, तो उसके लिए अल्लाह ताला हर वो चीज़ लिख देता है जिसकी वो ख्वाहिश करता है। उसे खुशी खुशी अता कर दिया जाता है, उसकी हर मुराद पूरी कर देता है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शफात की खुशखबरी दी। लिहाजा अजान को सिर्फ एक आवाज़ न समझें, बल्कि इसे अपनी रूह की ताजगी और अल्लाह के कुर्ब का जरिया बनाएं, क्योंकि अजान ही वो पहला कदम है जो मोमिन को अल्लाह के हुजूर ले जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अजान के बाद जो दुआ मांगी जाए अल्लाह ताला उसे कबूल करते हैं। इस वक्त की दुआ की कबूलियत का दरवाज़ा उस वक्त खुला होता है और अल्लाह अपने बंदों की हाजतें पूरी करने के लिए खुश होते हैं। हदीस में भी आता है कि जब कोई बंदा अजान के बाद कोई खास अमल पढ़ता है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, तो अल्लाह ताला उसके लिए कई दरवाजे खोल देता है। ये तस्बीह पढ़ने वाले को अल्लाह का खास फजल व करम मिलता है, उसके गुनाह मुआफ होते हैं और उसकी ज़िंदगी में बरकत आती है। बुजुर्गान दीन ने अजान की अहमियत पर बहुत जोर दिया है और कहा है कि अजान अल्लाह की रहमत की पुकार है जो दिलों को मुनव्वर करती है और ईमान को ताज़ा करती है। वो फरमाते हैं कि अजान सुनकर दुआ करना और ख़ास तौर पर इस तस्बीह को पढ़ना रूहानी ताकत बढ़ाने का जरिया है और ये बलाओं से हिफाजत का जरिया भी है। नाज़रीन, अजान के बाद दुआ कीजिए, अपने हाजात अल्लाह से मांगिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तस्बीह ज़रूर पढ़िए ताकि अल्लाह ताला की रहमत आप पर हमेशा कायम रहे और आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ और कामयाबियाँ आएँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान के बाद एक ख़ास तस्बीह पढ़ने की तलकीन फरमाई है जिसे पढ़ना बहुत फजीलत का काम है। ये तस्बीह आसान और खूबसूरत है जिसे याद करके हर मुसलमान अजान के बाद पढ़ सकता है। जो भी बंदा ये तस्बीह पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मुआफ़ करेगा, उसकी ज़िंदगी में बरकत देगा और उसकी दुआएं कबूल करेगा। ये तस्बीह इंसान को हर तरह की मुश्किलात, बीमारियों और बलाओं से महफूज रखती है और दुनिया और आखिरत में सकून और कामयाबी का जरिया बनती है। तो नाज़रीन मोहतरम, इस तस्बीह के बारे में जानने के लिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा ताकि आप इस अमल को करके अल्लाह ताला को खुश कर सकें और अल्लाह ताला खुश होकर आपको हर वो चीज़ अता करेगा जिसकी आप ख्वाहिश करेंगे और आपके दिल की हर मुराद पूरी करेगा।
अजान की फजीलत को समझने से पहले हमें ये जानना होगा कि अजान कब और कैसे शुरू हुई। नाज़रीन, तारीख़ इस्लाम के मुताबिक जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी तामीर फरमाई तो उस वक्त नमाज के वक्त को ऐलान करने के लिए कोई मखसूस तरीका ना था। कुछ सहाबा ने मशवरा दिया कि कूस बजाया जाए जैसे ईसाई करते हैं, कुछ ने कहा आग जलाई जाए जैसे माबजूस करते हैं, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मशवरों को पसंद न फरमाया। फिर अब्दुल्ला बिन ज़ियाद रज़ियल्लाहु अन्हु को ख्वाब में अजान के अल्फाज सिखाए गए और इसी तरह का ख्वाब हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु को भी आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन ख्वाबों की तस्मीक फरमाई और हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दिया कि वो अजान दें। चुनांचे हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहली अजान दी और वो अजान ऐसी थी कि आसमान के फरिश्ते भी झुक कर सुनते थे। नाज़रीन, अजान के अल्फाज सिर्फ आवाज़ नहीं होते, ये अल्फाज अल्लाह की बड़ाई का ऐलान होते हैं। जब मुअज्जिन कहता है अल्लाहु अकबर तो इसका मतलब है कि अल्लाह सबसे बड़ा है। इस वक्त बंदा अपने दिल में भी दोहराता है कि वाकई मेरे मसाइल, मेरी परेशानियां, मेरी फिक्र सब कुछ छोटा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। फिर जब मुअज्जिन कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह तो बंदा गोया दिल से इकरार करता है कि अल्लाह तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, हम सब तेरे बंदे हैं, हमने तुझी को पुकारना है, तेरे ही सामने झुकना है। फिर जब अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा जाता है तो हम दिल से मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं, उनकी सुन्नत ही हमारी निजात है। और जब मुअज्जिन कहता है हय्या अलस्सलाह तो अल्लाह हमें नमाज और कामयाबी की तरफ बुला रहा होता है। लेकिन अफसोस, हम अक्सर इस बुलावे को सुनकर भी अपने मोबाइल पर लगे रहते हैं या मसरूफियात में खोए रहते हैं। हालांकि यही वो लम्हा होता है जब अगर बंदा उठकर अजान का जवाब दे और फिर मखसूस अमाल की तरफ बढ़े, जिनका जिक्र हम इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से करेंगे, तो उसके लिए दुनिया और आखिरत के दोनों दरवाजे खोल दिए जाते हैं। कुरान में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और अल्लाह की तरफ बुलाने वाले से ज्यादा खूबसूरत बात किसकी हो सकती है। इस आयत से वाज़े होता है कि अजान एक बराह रास्त दावत है अल्लाह की तरफ, और जो इस दावत पर लब्बैक कहता है वो अल्लाह का महबूब बन जाता है। नाजरीन, हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु की अजान सिर्फ मस्जिद के अंदर ऐलान न थी, बल्कि वो दिलों को झंझोड़ देने वाली सदा थी। जब वो अल्लाहु अकबर कहते तो मदीना की गलियां अल्लाह की किब्रियाई से गूंज उठती हैं। हजरत बिलाल की अजान सुनते ही लोग दुनिया छोड़कर मस्जिद की तरफ दौड़ पड़ते थे, क्योंकि वो जानते थे कि ये बुलाना किसी इंसान का नहीं बल्कि ये अल्लाह का बुलावा है, और जब अल्लाह बुला रहा हो उस वक्त दुनिया छोड़ना इबादत बन जाता है। आज हम जिस दौर में जी रहे हैं इसमें अजान की आवाज़ एक आम सी चीज़ बन चुकी है, लेकिन जो लोग इस आवाज़ को पहचान लेते हैं और उस वक्त अल्लाह के बताए हुए आमाल करते हैं, उन पर अल्लाह की खास रहमत नाजिल होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अजान का जवाब दे फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़े और फिर ये दुआ पढ़े, ए अल्लाह, इस मुकम्मल दावत के रब, इस कायम नमाज के रब, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद अता फरमा जिसका तूने वादा फरमाया, तो इस शख्स के लिए मेरी शफात वाजिब हो गई। अगर हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों, हमारी परेशानियां खत्म हों, हमारे रिस्क में बरकत हो, हमारी औलाद नेक हो और हमारे दिलों को सुकून नसीब हो, तो इसका आगाज अजान के एहतराम से होना चाहिए, क्योंकि जो अल्लाह के बुलाने पर लब्बैक कहता है अल्लाह उसकी हर पुकार सुन लेता है। अफसोस की बात है कि आज हमारे मुआशरे में अजान का एहतराम खत्म होता जा रहा है। जब मस्जिदों से अजान की आवाज आती है तो हमने से अक्सर लोग ना सिर्फ खामोश होते हैं बल्कि दुनियावी बातों में गुम रहते हैं। कोई मोबाइल पर वीडियोस देख रहा है, कोई गाने सुन रहा है, कोई दोस्तों से हंसी मजाक में मसरूफ होता है, और कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं जो अजान की आवाज सुनते हुए खुद बातें करना जारी रखते हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जब अजान की आवाज सुनी जाए तो जबान बंद कर दी जाए और दिल से अल्लाह को याद किया जाए, क्योंकि यही वक्त है जब इंसान अल्लाह के करीब तरीन होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुअज्जिन को अजान देते हुए सुनो तो तुम भी वैसे ही कहो जैसे वो कहता है। एक और हदीस में फरमाया, जो शख्स अजान का जवाब देता है उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। गौर करें कि अजान का जवाब देना कोई आम अमल नहीं बल्कि जन्नत का दरवाजा खुलवाने वाला अमल है। लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो ये नेमत हासिल करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अजान का सही जवाब दे फिर मुझ पर दरूद पढ़े फिर अजान के बाद की दुआ पढ़े तो उसके लिए मेरी शफात वाजिब हो जाती है। अगर हम जान लें कि अजान का जवाब देने वालों को क्या कुछ अता होता है तो कभी भी इस आवाज को मामूली न समझें। हदीस में आता है, जो शख्स अजान का जवाब दे अल्लाह उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार करता है, और जो शख्स अजान के वक्त दुआ करता है उसकी दुआ कबूल होती है। एक और बात भी याद रखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अजान और इकामत के दरमियान जो दुआ मांगी जाती है वो रद्द नहीं की जाती, लेकिन शर्त यह है कि अजान का एहतराम किया जाए, खामोशी से सुना जाए, जवाब दिया जाए और फिर दिल से दुआ मांगी जाए। आज हम अजान के वक्त बातों में लगे रहते हैं तो कभी हंसी मजाक में लगे रहते हैं, और शैतान हमें यही सिखाता है कि अभी भी वक्त है, अभी नमाज में देर है,
لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہی چند لمحے ہماری قسمت کے دروازے کھول سکتے ہیں۔ جو اذان کا جواب دیتا ہے اس کے رزق میں برکت ڈال دی جاتی ہے، اس کے نصیب میں خیر لکھ دی جاتی ہے، اس کے چہرے پر نور آ جاتا ہے اور اللہ اسے اپنا مقرب بندہ بنا لیتا ہے۔ ناظرین محترم، اب ہم جانتے ہیں کہ وہ بابرکت تسبیح کون سی ہے کہ جو اذان کے وقت پڑھنے سے اللہ کریم خوش ہو کر انسان کے نصیب میں رزق اور دولت لکھ دیتا ہے، اس کے نصیب میں خوشیاں لکھ دیتا ہے، اس کی پریشانی کو ختم کر دیتا ہے اور اسے روحانیت کی بلندی پر پہنچا دیتا ہے۔ ان کاموں کو اپناتے ہوئے انسان نہ صرف اللہ کے قریب ہو جاتا ہے بلکہ اس کی دنیاوی زندگی میں بھی سکون، برکت اور آسانیاں داخل ہو جاتی ہیں۔ میری عزیزو، سب سے پہلے ہمیں اذان کے وقت کے آداب کو سمجھنا ہوگا تاکہ ہم جان سکیں ان کاموں کو کرنے کا اصل فائدہ کیا ہے۔ اذان کے وقت انسان پر لازم ہے کہ وہ تمام دنیاوی مشغولیات کو چھوڑ دے، بات چیت بند کر دے، موبائل رکھ دے، دل کو اللہ کی طرف جھکا دے اور مؤذن کی آواز کو غور سے سنے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم اذان سنو تو مؤذن کے الفاظ کے ساتھ ساتھ تم بھی وہی الفاظ کہو۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذان اور اقامت کے درمیان مانگی جانے والی دعا رد نہیں کی جاتی۔ تو جو شخص اذان کے وقت خاموشی اختیار کرتا ہے اس کا دل اللہ کی طرف مائل ہوتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ کی خاص توجہ بندے کی طرف ہوتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کاموں کی جو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہیں اور جو اذان کے فوراً بعد ادا کیے جائیں تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اذان کا جواب دینا۔ سب سے پہلا کام جو اذان کے وقت ہمیں لازمی طور پر کرنا چاہیے وہ ہے اذان کا جواب دینا۔ ناظرین، یہ عمل چھوٹا لگتا ہے لیکن اس کے اندر اللہ کی محبت ہے۔ جب بندہ مؤذن کے الفاظ کو دہراتا ہے تو گویا وہ دل سے اللہ کی کبریائی کا اعلان کر رہا ہوتا ہے۔ اس عمل کے دنیاوی فائدے یہ ہیں کہ جو شخص اذان کا جواب دیتا ہے اس کے دل میں نور داخل ہو جاتا ہے، اس کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ اللہ کے ہاں محفوظ ہو جاتے ہیں، فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اس کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے اور اللہ اس کی نیتوں میں اخلاص ڈال دیتا ہے اور وہ کام جو اس کے لیے مشکل ہو وہ آسان ہونے لگتے ہیں۔ اور آخرت کے فائدے یہ ہیں کہ حدیث کے مطابق جو اذان کا جواب دیتا ہے اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ اذان کے بعد درود شریف پڑھنا۔ دوسرا بابرکت عمل جو اذان کے فوراً بعد کیا جانا چاہیے وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اذان کا جواب دے اور پھر مجھ پر درود بھیجے، اللہ اس کے لیے 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کرتا ہے اور اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اذان کے بعد درود شریف پڑھنا صرف ایک زبان کا عمل نہیں بلکہ دل کی عقیدت کا مظہر ہے۔ یہ عمل اللہ کی رحمت کو دعوت دیتا ہے اور جب بندہ اذان کے بعد درود شریف پڑھتا ہے تو اس کے دل پر نرمی آتی ہے اور اس کی دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں اور اس پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ اور آخرت کا فائدہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اس بندے کے لیے شفاعت فرمائیں گے اور اللہ کے ہاں اس کے گناہوں کی معافی کا سبب بنے گا۔ صحابہ کرام کی زندگیاں اس بات کا عملی ثبوت تھیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اذان کے بعد فوراً درود پڑھتے تھے اور پھر آپ کے لیے دعا کرتے تھے کہ اللہ آپ کو وہ مقام محمود عطا فرمائے جس کا آپ سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری سفارش فرمائیں، ہمارے گناہوں کی معافی ہو اور اللہ ہمیں اپنی خاص رحمت سے نوازے تو اذان کے بعد درود شریف پڑھنا ہماری عادت بننی چاہیے۔ ثواب کے طور پر ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی وسلم علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تیسرا عمل اذان کے بعد کی مسنون دعا پڑھنا ہے۔ اذان مکمل ہونے کے بعد ایک ایسی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی ہے جس کے بارے میں فرمایا، جب تم مؤذن کو سنو جیسا وہ کہتا ہے ویسا ہی کہو، پھر مجھ پر درود پڑھو، پھر اللہ سے میرے لیے وسیلہ مانگو، کیونکہ جو میرے لیے وسیلہ مانگے گا اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جائے گی۔ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ ترجمہ: اے اللہ، اس کامل پکار یعنی اذان اور قائم ہونے والی نماز کے رب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت عطا فرما اور بلند درجہ عطا فرما،
اور انہیں وہ مقام محمود عطا فرما جس کا تو نے وعدہ کیا ہے، اور قیامت کے دن ہمیں ان کی شفاعت نصیب فرما، بے شک تو وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ یہ دعا صرف شفاعت کا ذریعہ نہیں بلکہ بندے کے لیے آخرت کا سب سے بڑا انعام ہے۔ ایسے شخص کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود قیامت کے دن اپنی شفاعت عطا فرمائیں گے۔ اور میرے عزیزو، جس کو نبی کی شفاعت نصیب ہو جائے اس کا نصیب دنیا میں بھی سنور جاتا ہے اور آخرت میں بھی۔ چوتھا عمل آذان کے بعد اس خاص تسبیح کو پڑھنے کا عمل ہے جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے، اس کے دل کی مراد پوری کرتا ہے اور انسان کو ہر وہ چیز عطا کرتا ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ تو چوتھے نمبر پر آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ جب آذان ہو تو آذان کے فوراً بعد دل کی گہرائی سے آپ نے اللہ کے یہ 3 نام، یہ 3 اسم اعظم پڑھنے ہیں۔ ان ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ اول آخر 3 بار درود شریف لازمی پڑھیں، پھر اپنی حاجت مانگیں۔ یہ اللہ کے وہ 3 مبارک نام ہیں جو اس کے سب سے محبوب نام ہیں۔ یا اللہ یعنی اے وہ ذات جو ہر چیز کا خالق ہے، جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ یا رحمانو یعنی وہ جو اپنی رحمت سے ہر مخلوق کو نوازتا ہے، چاہے مومن ہو یا کافر۔ یا رحیم یعنی وہ جو اپنے خاص بندوں پر خاص رحم فرماتا ہے۔ جب بندہ یہ 3 نام دل سے پکارتا ہے، آذان کے وقت اللہ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے، آسمانوں کے دروازے کھل جاتے ہیں اور دعا رد نہیں کی جاتی۔ جبکہ آذان کے وقت ویسے بھی آسمانوں کے دروازے کھلے ہوتے ہیں، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے کہ دل سے یقین کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ پڑھیں۔ آپ کی حاجت، اپنا مقصد جو بھی ہے، اس کو ذہن میں تصور میں رکھ کر پڑھیں۔ انشاءاللہ جس یقین سے آپ مانگیں گے، اللہ اسی وقت آپ کی دعا قبول فرما دے گا انشاءاللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آذان اور اقامت کے درمیان کی جانے والی دعا رد نہیں کی جاتی، بس اس وقت دعا کیا کرو۔ یہ وقت ایسا ہوتا ہے آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور جو بندہ اس وقت مانگتا ہے اللہ پاک اسے عطا فرماتا ہے۔ چاہے وہ رزق مانگے، اولاد کی بھلائی، دنیا کی آسانی یا دل کا سکون، اللہ کی رحمت اس کے قریب ہوتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جب دل سے مانگی گئی تقدیروں کو بدل سکتی ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی زندگی میں برکت ہو، رزق اترے، گھر میں سکون ہو یا دل کا دکھ درد کم ہو جائے، تو آذان کے فوراً بعد یہ مانگنے کا سنہری موقع ہے۔ تو میرے عزیزوں، دیکھو کیسا عظیم نظام ہے۔ آذان ایک آواز ہے جو زمین سے آسمانوں تک جاتی ہے، اور جو بندہ اس آواز پر عمل کرتے ہوئے یہ اعمال کرتا ہے اور اس میں بتائی گئی تسبیح کو پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت اس بندے سے خوش ہو جاتے ہیں، اور جس بندے سے اللہ تعالی خوش ہو جاتے ہیں تو اس کے نصیب میں دولت لکھ دی جاتی ہے، رزق کی بارش ہوتی ہے، اس کے دل کو سکون ملتا ہے، اور آخرت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت بھی یقینی ہو جاتی ہے، اور اس کی ہر وہ خواہش پوری ہوتی ہے جو وہ اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے۔ تو آئیے اب جانتے ہیں وہ آخری عظیم عمل جس پر اگر بندہ کار بند ہو جائے تو وہ اللہ کے خاص بندوں میں شمار ہوتا ہے۔ آذان کے فوراً بعد مسجد یا نماز کی تیاری کرنا، نیت سے اٹھنا اور نیت سے نماز پڑھنا۔ آذان نماز کی دعوت دیتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بلایا جانے والا اعلان ہے جو بندے کو دنیا کی مصروفیت سے نکال کر اپنے رب کے حضور حاضر ہونے کی طرف بلاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کو ہر کام چھوڑ کر سب سے بڑی ملاقات یعنی نماز کی تیاری کرنی چاہیے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں، اے ایمان والو، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے آذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو۔ یہ حکم صرف جمعے کے لیے نہیں
ہر نماز کے لیے ایک اصول کی یاد دہانی ہے۔ جب اذان ہو جائے تو اللہ کی طرف لپکنے کا وقت آ جاتا ہے، اور جو بندہ اذان کے بعد دنیاوی کاموں کو روک کر وضو کرتا ہے، نماز کی تیاری کرتا ہے یا مسجد کا رخ کرتا ہے تو وہ اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ آخر میں اللہ کریم سے دعا ہے، یا اللہ جب بھی اذان ہو ہمیں اپنی پکار کا احترام کرنے والا بنا۔ یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم اذان کے وقت تیری طرف متوجہ ہوں۔ یا رب ہمیں دنیا کی غفلتوں سے نکال کر تیری یاد اور نماز کی طرف لے جانے والا بنا۔ اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے نصیب میں سکون، خوشی اور روحانیت لکھ دے۔ یا اللہ ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل فرما اور قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کامنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ۔